बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं शाहिद नईम और आज एक ऑनलाइन अर्निंग के हवाले से बहुत अहम वीडियो लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूं, क्योंकि आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा एक ऐसे शख्स के बारे में जो ऑनलाइन अर्निंग में आपकी हकीकी मायनों में मदद कर सकता है। वैसे तो आप यूट्यूब पे आते हैं, बेशुमार लोग, जैसे मैं आपको बताता रहता हूँ, आपको मुख्तलिफ़ चीज़ें बताते रहते हैं, लेकिन जब आप प्रैक्टिकली करते हैं तो आप कामयाब नहीं होते। तो आज मैं आपको एक ऐसे शख्स के बारे में इस वीडियो में बताऊंगा जो हकीकी मायनों में आपकी मदद कर सकता है और सिर्फ वही कर सकता है। लेकिन उससे पहले मैं आपको एक मुहावरा इंग्लिश का बताना चाहता हूँ। मुहावरा ये है, जैक ऑफ ऑल ट्रेड्स मास्टर फॉर नन। कहा जाता है कि एक ऐसा शख्स जो बहुत सारे मामलात में इल्म रखता हो लेकिन माहिर किसी चीज़ का भी ना हो, तो ऐसा शख्स जो है वो कभी कामयाब नहीं होता, याद रखिएगा। तो अगर आपने कामयाब होना है, चाहे वो कोई भी फील्ड हो, चाहे वो इंटरनेट पर हो या प्रैक्टिकली फील्ड में हो, अमली ज़िंदगी में हो, तो आपको किसी एक चीज़ में महारत हासिल करनी पड़ती है। जी हाँ, मैं बिल्कुल आपको हकीकत बता रहा हूँ, क्योंकि शख्स को बताने से पहले मैं आपको ये बताना ज़रूरी समझता हूँ कि बहुत सारे हमारे दोस्त, बहन भाई, स्टूडेंट्स, हाउस वाइफ्स मुख्तलिफ़ बातें सुनकर मुख्तलिफ़ चीज़ें सीखनी शुरू कर देते हैं। मुझे अक्सर मैसेजेस आते हैं कि सर मुझे डिजिटल मार्केटिंग भी आती है, मुझे वेबसाइट डेवलपमेंट भी आती है और मुझे ब्लॉगिंग भी आती है, मैं वेबसाइट भी बना सकता हूँ या बना सकती हूँ, और मुझे कंटेंट राइटिंग भी आती है, मुझे डाटा एंट्री भी आती है, लेकिन ऑर्डर्स नहीं मिलते। यही बात है कि आप एक ऐसे शख्स हैं जो जैक ऑफ ऑल ट्रेड्स है लेकिन मास्टर फॉर नन, यानी किसी एक में माहिर नहीं है। तो सिर्फ एक चीज़ जो पहले आपने मेरी याद रखनी है कि खुदा का नाम है, भेड़ चाल को छोड़ देना है आपने। अगर कोई कहता है कि डिजिटल मार्केटिंग सीख लें तो आप डिजिटल मार्केटिंग की तरफ भाग पड़ते हैं। अगर कोई कहता है वेबसाइट डेवलपमेंट सीख लें तो आप वेबसाइट डेवलपमेंट की तरफ भाग पड़ते हैं। अगर कोई कहता है यूट्यूब के चैनल में बड़ी अर्निंग है, आप उस तरफ भाग पड़ते हैं। ये काम छोड़ दें। जिस तरह अल्लाह ताला ने हमारा चेहरा मुख्तलिफ बनाया है, तमाम इंसानों की दो आँख, कान, नाक, होंठ सबके हैं, लेकिन चेहरे मुख्तलिफ हैं, पहचान मुख्तलिफ है, पसंद नापसंद मुख्तलिफ है, सोचने का अंदाज़ मुख्तलिफ है। बिल्कुल इसी तरह मुख्तलिफ़ चीज़ों में महारत हमारी मुख्तलिफ होती है। ज़रूरी नहीं है कि एक बहुत अच्छा शख्स हो, नेक हो, इमाम मस्जिद हो, तो वो ड्राइवर भी अच्छा हो। और ये ज़रूरी नहीं है कि एक शख्स जो है वो वेबसाइट डेवलपमेंट में अच्छा हो तो वो अच्छा इंजीनियर भी हो, वो अच्छा लॉयर भी हो, वो अच्छा डॉक्टर भी हो। ये बिल्कुल ज़रूरी नहीं है। अल्लाह ताला ने जिस चीज़ के लिए आपको तख्लीक किया है उसी में आप रहेंगे तो बेहतर होगा। तो सबसे पहली जो चीज़ ज़रूरी है वो आप 3-4 चीज़ों पर सर्च कर लें। आप देखें जो चीज़ें अच्छी हैं उसमें डिजिटल मार्केटिंग या सोशल मीडिया मार्केटिंग अच्छी है, वेबसाइट डेवलपमेंट ज़बरदस्त चीज़ है, मोबाइल एप्लीकेशन डेवलपमेंट अच्छी चीज़ है, यूट्यूब का चैनल अच्छी चीज़ है, ब्लॉगिंग अच्छी चीज़ है। आप इस पर थोड़ी खुद रिसर्च कर लें और उसके बाद फ़ैसला करें कि आपके जहन के मुताबिक क्या चीज़ है और उसमें महारत हासिल कर लें। तो ये मेहरबानी करें। दूसरी चीज़ जो आपने, पहली चीज़ ये है कि भेड़ चाल छोड़ देनी है, खुद अपनी सलाहियत के मुताबिक अपनी स्किल का इंतखाब करना है, इसके अलावा कोई चारा नहीं है। दूसरी चीज़ जो हमने देखनी है वो ये कि अपनी आंखों से लालच की पट्टी हटानी है भाई, ये बहुत ज़रूरी है। बहुत सारे लोग अपने पैसे गंवा रहे हैं, मुझे भी रोज़ाना की बुनियाद पे कहते हैं कि मैं गरीब आदमी हूँ, मैं चाहता हूँ कि हमारे कुछ अर्निंग हो जाए, मैं इन्वेस्टमेंट करने को भी तैयार हूँ, लेकिन भाई कहीं इन्वेस्टमेंट नहीं करनी। आपने पैसे कमाने हैं, गंवाने नहीं हैं। तो आपकी इस मजबूरियों को देखते हुए बेशुमार फ्रॉडी किस्म के लोग इंटरनेट पे मौजूद हैं जो आपको कहते हैं कि फ़लाँ एप्लीकेशन के अंदर आप इन्वेस्ट करें, आपके पैसे डबल हो जाएंगे, आपको हम काम करने के लिए देंगे, आपको होम बेस्ड अर्निंग के काम देंगे। ऐसा कुछ नहीं होता। 99% फ्रॉड हो रहा है। किसी एप्लीकेशन, किसी ट्रेडिंग, किसी चीज़ के चक्कर में आपने नहीं आना, इसको आप पले बांध ले। इसके बावजूद अगर आप इन्वेस्टमेंट करके अपने पैसे ख़राब करेंगे या अपने आप को बेवकूफ़ बनाएंगे तो ना मैं आपका कुछ कर सकता हूँ, ना आप अपने लिए कुछ कर सकते हैं, ना कोई कुछ आपके लिए कुछ कर सकता है। तो बहरहाल हमारा मेन मौजू ये है कि वो कौन सा शख्स है वो आपकी जो मदद कर सकता है। आप यकीन माने, दुनिया का कोई शख्स मेरे समेत आपकी मदद नहीं कर सकता। अगर आपकी कोई मदद कर सकता है तो वो आप खुद हैं। मैं सिर्फ आपके साथ 5 पॉइंट शेयर कर दूंगा। अगर आपने सिर्फ 5 पॉइंट फॉलो कर लिए और अगर आप कामयाब ना हुए तो फिर मुझे कहिएगा, और आप ही अपनी मदद कर सकते हैं। सबसे पहला पॉइंट ये है कि आपने अपना शोबे का इंतखाब करके इरादा कर लेना है कि मैंने खुद से आगे बढ़ना है, मुझे किसी सहारे की तलाश नहीं है। जब तक आप इंडिपेंडेंट होकर आगे नहीं बढ़ेंगे, लोगों की तरफ देखते रहेंगे, उंगली पकड़कर, सहारा पकड़कर चलने की कोशिश करेंगे,
آپ آگے نہیں بڑھ سکیں گے۔ اس بات کو اپنے پلے باندھ لیں۔ جب تک آپ سہارے کی تلاش میں رہیں گے قطعاً کامیاب نہیں ہو سکتے۔ بھائی فالوورز کی ضرورت نہیں ہے، لوگوں کو لیڈرشپ کوالٹیز والے بندوں کی ضرورت ہے۔ تو اپنے اندر انڈیپینڈنٹ ہو کے لیڈرشپ کوالٹیز پیدا کر کے اپنے راستے خود نکالنے کی جدوجہد کے لیے اپنے آپ کو آمادہ کریں۔ تو سب سے پہلا یہ پوائنٹ ہے۔ دوسرا پوائنٹ جو اہم ہے وہ یہ کہ آپ نے محنت کرنی ہے، کسی شارٹ کٹ کی تلاش میں نہیں رہنا۔ محنت کا کوئی نعم البدل نہیں ہے، شارٹ کٹ کامیابی کا کوئی راز نہیں ہے، کوئی زینہ نہیں ہے۔ کبھی بھی کوئی شخص شارٹ کٹ کے ذریعے اوپر نہیں آیا۔ جو بھی جتنے بھی لوگ کامیاب ہیں، چاہے وہ یوٹیوب پہ ہیں یا روزمرہ کی زندگی میں ہیں، سب کی زندگیوں میں محنت کا جو فیکٹر ہے، محنت یا ہارڈ ورک جو ہے وہ بہت ہی لیڈنگ رول پلے کرتا ہے۔ جو لوگ شارٹ کٹ کی تلاش میں رہتے ہیں کہ ہمیں کوئی شارٹ کٹ مل جائے تو ہم امیر ہو جائیں، کوئی شارٹ کٹ نہیں ہے۔ پہلی بات کہ آپ اپنی مدد خود کریں گے، انڈیپینڈنٹ ہو کے کریں گے، ایک شعبے کا انتخاب کریں گے۔ دوسری بات محنت کرنی ہے اور سخت محنت کرنی ہے۔ تیسری بات کہ آپ نے جو بھی کام کرنا ہے کرنا مستقل مزاجی سے ہے، یہ نہیں کرنا ہے۔ ہمارے بہت سارے لوگ ناکام صرف اس لیے ہوتے ہیں یوٹیوب پہ بھی کہ آج 2 دن جذبے سے کام کر لیا، پھر گھر بیٹھ گئے، پھر 3 دن کام کر لیا، پھر گھر بیٹھ گئے، پھر ان کو اچانک یاد آئے گا نہیں یار آج میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، پھر یاد آئے گا یار یہ 2-3 دن شادیوں کی گزار لیں پھر کام کریں گے، پھر کسی کو یاد آئے گا یار آنے والے دن میں میرے امتحان ہے میں ذرا امتحان دے لوں پھر کام کر لوں گا۔ کچھ لوگ کہتے ہیں یار میں فلاں جمعے والے دن سے کام شروع کروں گا، کل سے کام شروع کروں گا، اور وہ کل کبھی نہیں آتی۔ جس نے جو کام کرنا ہے، جتنے لوگ بھی آگے بڑھتے ہیں یاد رکھیے گا وہ ڈیسیجن میکنگ میں ان کے لیے 30 سیکنڈز کافی ہوتے ہیں۔ 30 سیکنڈ میں وہ ڈیسیجن کرتے ہیں، اور ڈیسیجن کرنے کے بعد جو سب سے زیادہ اہم کام ہوتا ہے وہ ہوتا ہے ایکشن، یعنی عمل۔ جو کرنا ہے سوچو، آج کرو اور ابھی سے شروع کرو، پھر ہی آپ کامیاب ہو سکتے ہو۔ جو لوگ سوچتے ہیں کل کریں گے، فلاں سے پوچھیں گے، فلاں کی طرف دیکھیں گے، وہ کام نہیں کر سکتے۔ تو لہٰذا خود کام کرنا ہے، محنت سے کرنا ہے، اور تیسرا کام مستقل مزاجی سے کرنا ہے۔ چوتھی چیز، جس بھی فیلڈ کا آپ نے انتخاب کیا ہے ہر ایک میں پیسے ہیں، کوئی فیلڈ ایسی نہیں ہے جہاں پر پیسے نہیں ہیں۔ ضرورت اس چیز کی ہے کہ آپ اس فیلڈ میں ماہر ہوں۔ دیکھیں آپ کے علاقے میں ویلڈر بے شمار ہوں گے، لیکن چند ایک ویلڈر ہوں گے جو کمال کے ہوں گے، چند ایک موٹر مکینک ایسے ہوں گے جن کا کوئی ثانی نہیں ہوگا، چند ایک درزی ایسے ہوں گے جن کی طرح کا کپڑا کوئی نہیں سیتا ہوگا۔ تو انٹرنیٹ پہ بھی چونکہ مقابلہ آپ کا کسی ایک شہر سے نہیں ہے، کسی ایک صوبے سے نہیں ہے، کسی ایک ملک سے نہیں ہے، بلکہ پوری دنیا کے ماہر لوگوں سے آپ کا مقابلہ ہونا ہے، آپ کا کمپٹیشن ہونا ہے۔ تو کام آپ کا اس لیول کا ہونا چاہیے جس لیول کا کوئی کام کرتا نہ ہو۔ لہٰذا جو بھی فیلڈ کا انتخاب کرنا ہے اس میں محنت کر کے آپ نے اسی میں مہارت حاصل کرنی ہے، نہ کہ کبھی ادھر کبھی ادھر کبھی ادھر، ایسا کچھ نہیں کرنا۔ آپ نے اپنی فیلڈ میں مہارت حاصل کرنی ہے، یہ بات ذہن میں رکھ لیں۔ اور آخری چیز، جو 5ویں چیز جو آپ کو یاد رکھنی ہے وہ یہ کہ یہ ایک صبر آزما کام ہے۔ اس میں دن رات لگتے ہیں، مہینے لگتے ہیں، سال لگتے ہیں، پھر آپ اوپر آتے ہیں۔ اس میں صبر آزمائی کا کام ہے۔ جتنا آپ اپنے صبر پہ کنٹرول رکھیں گے، جتنا اپنے آپ کو موٹیویٹڈ رکھیں گے۔ بہت سارے لوگ ہمارے یوٹیوب پہ کام شروع کرتے ہیں، ویوز اوپر نیچے آتے رہتے ہیں، سبسکرائبرز کبھی کم ہو گئے کبھی زیادہ ہو گئے، کبھی وہ بہت زیادہ موٹیویٹڈ ہو جاتے ہیں، اوور ایکسائٹیڈ ہو جاتے ہیں۔ تو آپ نے اوور ایکسائٹیڈ بھی نہیں ہونا، اور کبھی وہ ڈی موٹیویٹڈ ہو جاتے ہیں، ڈی مورلائز کر بیٹھتے ہیں اپنے آپ کو۔ آپ نے اس پہ بھی نہیں کرنا، اپنے آپ کو اپنے درمیانی سطح پہ رکھنا ہے۔ نہ تو بہت زیادہ آپ نے آپ کو اوور ایکسائٹیڈ کر لینا ہے، اور نہ ہی اتنا ڈی موٹیویٹڈ کرنا ہے کہ آپ کا کام کرنے کو دل ہی نہ چاہے۔ آپ نے یہ ذہن میں رکھنا ہے کہ یار مجھے صبر سے کام کرتے رہنا ہے، لگن سے کام جاری رکھنا ہے، کرتے رہنا ہے۔ ایک سفر ہے، ایک ایک قدم چلتے رہنا ہے۔ ہم نے خرگوش کی رفتار نہیں پکڑنی، ہم نے کچھوے کی رفتار پکڑنی ہے، اور آہستہ آہستہ اپنی سفر پہ جاری رہنا ہے۔ آپ یہ 5 باتوں کو مد نظر رکھ لیں، اب یقین مانیں کوئی وجہ نہیں ہے کہ آپ کامیاب نہ ہو سکیں۔ لہٰذا ایک بات اپنے پلے باندھ لیں، کوئی آپ کی مدد نہیں کرے گا، میں آپ کی مدد نہیں کروں گا، کوئی کچھ نہیں کرے گا، کوئی مدد نہیں کرے گا جب تک آپ اپنی مدد خود نہیں کریں گے۔ خدا بھی ان لوگوں کی، ان قوموں کی حالت کو بدلتا ہے جو آپ اپنی مدد کرتے ہیں۔ جو دوسروں کی طرف دیکھتے ہیں وہ کبھی کامیاب نہیں ہوتے۔ اگر آج آپ نے یہ 5 پوائنٹ سمجھ لیے، یہ لیسن ذہن میں رکھ لیا، تو یقین مانیں آنے والا وقت آپ ہی کا ہے۔ تو میں امید کرتا ہوں یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی ہے، میری باتوں سے متفق ہیں، تو اس کو لائک بھی کیجئے، شیئر بھی کیجئے، نئے لوگ سبسکرائب بھی کر لیں تاکہ ہمارا سفر جاری رہے ایک ساتھ۔ انشاءاللہ تعالی دوبارہ ملاقات ہوگی کچھ نئی چیزوں کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اجازت دیجئے، اللہ حافظ۔